अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हाफिज़ नदीम और मैं इस वक्त मौजूद हूं विवा वेलफेयर फाउंडेशन के मरकज़ी दफ्तर में। नाज़रीन, खिदमत खलक करना हर बंदे के बस की बात नहीं, क्योंकि ये वो मतलब अल्लाह ताला की तरफ से इनाम होता है जो हर बंदे को नसीब नहीं होता। ये चंद लोग होते हैं अल्लाह ताला जिन्हें ये सलाहियत अता करता है, जिनके माइंड में ये बात डालता है कि तुम लोगों की खिदमत करो, और ये अम्बिया इकराम का विरसा है। तो मैं इसी ज़िमन में एक शेर पढ़ता हूँ कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना अतात के लिए कुछ कम न थे कर्रो बयां। हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो किसी भी तारफ़ की मोहताज नहीं हैं। जनाब ज़फ़र शहज़ाद असलम साहब, जो कि विवा वेलफेयर फाउंडेशन के बानी भी हैं, फाउंडर भी हैं, और आप कलील अरसा से विवा वेलफेयर फाउंडेशन में खिदमत खल्क का काम सर अंजाम दे रहे हैं। आज हम उनसे बात करेंगे, उनसे पूछेंगे उन्होंने ये सफ़र कैसे शुरू किया और कैसे कैसे उन्होंने इस काम को कंप्लीट किया। तो सर, क्या हाल है आपका? आप ठीक हैं? जी, अल्लाह का शुक्र नदीम साहब, अल्लाह का शुक्र। अच्छा सर, आप ये बताइएगा कि विवा वेलफेयर फाउंडेशन में जो आप काम कर रहे हैं, हम देख रहे हैं दस्तरखान भी आपका लग रहा है और भी बहुत सारे काम हैं, तो ये आपके जहन में कैसे ख्याल आया कि ये काम करना चाहिए? इसके बारे में बताइएगा। जी नदीम साहब, ये इसका आगाज़ 2007 से किया था। खिदमत हलक कह लें, इंसानियत की खिदमत का जज्बा लेके हम आगे चले थे। तो उसमें स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी के जो बच्चे थे जो कि अपना फ़ीस अदा नहीं कर सकते थे, तो हमने उनकी फ़ीस से अदा की इज्त नफ्स को मजरू किए बगैर। सही, माशाल्लाह। उसके अलावा जो वालिदैन थे जो कि बच्चों की फ़ीसें ज़ाहिर अखराजात बहुत ज़्यादा हैं, वो अदा ना करने की वजह से बच्चों का नाम स्कूल से उन्होंने निकाल दिया था। जी जी। हमें पता चला, हमने अप्रोच की उनके वालिदैन के साथ, हमने बात की कि आप बच्चों को स्कूल वापस भेजें, इनके जो अखराजात है वो हम उठाएंगे, ताकि इनकी जो तालीम है वो उसको जारी व सारी रख सकें। तो उनकी मेहरबानी, उनके वालिदैन ने बोला कि ठीक है जी, हमें कोई प्रॉब्लम अर्जी नहीं है। जी जी। जो ये काम करने से जो मेरे अंदर एक जोश जज्बा जिसे कहते हैं कि वो बड़ा, मुझे अंदर से सुकून मिला, तो हमने इसको आगे बढ़ाया। उसके बाद जो अपना बच्चियाँ हैं, गरीब बच्चियाँ, स्पेशली जो यतीम बच्चियाँ हैं, जी जी। जिनके वालिदैन उनकी कह लें कि जहेज़ ना होने की वजह से शादियाँ नहीं कर रहे थे, तो हमने उनका ऐसा किया है कि जहेज़ कह लें, साथ जो मेहमान बारात आती है, वेलकम मेहमानों के लिए खाने का जो भी बंदोबस्त होता है, हमने वो किया। जिन बच्चियों की उम्र गुज़र रही थी ना होने की वजह से, तो हमने वो सारा किया। तो अल्लाह का शुक्र है कि वो भी सिस्टम जारी और सारी है, चल रहा है। और उसके बाद ऐसा है कि हमने जो हमारे दोस्त हैं हाफिज़ मोहम्मद साबर साहब, जी उन्होंने जी। उन्होंने बोला कि पानी की बहुत किल्लत है काफ़ी जगहों पे, तो हमने जो वाटर पंप है वो लगवाए। एक हैंड पंप है कुछ जगहों पे, जो जैसे कि मस्जिद हैं या कुछ और ऐसी जगह हैं जिधर के पानी ऊपर दूसरी मंजिल पे जाता है, मसला था, तो हमने उसके लिए ये जो मोटरें होती हैं वो लगवाई ताकि ये मसला हल हो जाए। बस इसी तरह से ये सिलसिला हमारा आगे जारी और सारी है। कुछ बंदे थे जो कि अपना कर्ज़ अदा नहीं कर सकते थे, हालात इतने थे जिस तरह भी, फिर हमने वो उनका कर्ज़ अदा किया, जो कि अल्लाह का शुक्र है कि वो भी हमारा सिस्टम अब जारी और सारी आगे चलते आ रहे हैं। इसी तरह ही फिर हमने सोचा कि हमें कुछ और करना चाहिए। उस दौरान फिर हमने अपना चौकी बागट में दस्तरखान का इरादा बनाया, जो कि हमने जगह के इंतहा में हमारी काफ़ी हमें मुश्किलात हुई कि किस जगह पे दस्तरखान खोला जाए, जिसमें हमने जो सिविल अस्पताल है उसका इंतखाब किया, क्योंकि उधर गरीब आते थे, तो वो आते थे जो कि अपना दवाई भी अफोर्ड नहीं कर सकते थे। सही। खैर, ताकि हमने सोचा कि हम इधर खोलते हैं, जो बंदा एक दवाई नहीं ले सकता वो खाना किधर से खाएगा। ऐसे ही। उस लिए फिर हमने साथ उधर दस्तरखान के जो एमएस हैं डॉक्टर हॉस्पिटल के, उनसे हमने डिस्कस की, उन्होंने हमें परमिशन दी, ठीक है जी वेलकम, आप खोलें। हमने फिर वो उधर अपना दस्तरखान स्टार्ट किया। साथ हमने अपना उधर नंबर भी ऐड कर दिया कि कोई जो पेशेंट है जो कि अपना मेडिसिन वगैरह अफोर्ड नहीं कर सकता, वो बिला झिझक हमसे रब्ता करे, सही। हम उसको प्रोवाइड करेंगे। सही।
پھر اس کے بعد ایسا ہے کہ چوکی باغ دسترخوان کو ابھی تقریباً 4.5-5 سال ہو گئے ہیں ماشاءاللہ چل رہا ہے. ہم یہ ادھر خدمت خلق کر رہے ہیں. پھر تقریباً 2 سال سے ابھی ہم فیصل آباد میں موو کیا. یہ ہمارا سیکنڈ برانچ ہے. ادھر ابھی ہم اللہ کا شکر ہے کہ کافی ٹریفک ہے ادھر بھی. 1.5 سے 2 سال ہو گئے ہیں تو اللہ کا شکر ہے ادھر بھی چل رہا ہے. ساتھ ہی ابھی ہم نے کراچی میں بھی دسترخوان اوپن کیا ہے. ادھر بھی ہمارا افتتاح ہو گیا ہے. تو اللہ کا شکر ہے. اسی جناب جوش جذبے کے ساتھ ہم آگے چلتے جا رہے ہیں. اچھا سر، یہ جتنے کام آپ بتا رہے ہیں کہ دسترخوانوں کا بھی کام ہوا، بچوں کی اسکول کی فیس کے معاملات بھی چلے، پلس جو بچیاں جن کی شادیاں نہیں ہو رہی تھی غربت کی وجہ سے، جی جی ان کے جہیز کے معاملات بھی طے ہوئے. پھر ہینڈ پمپ والا معاملہ، مسجد میں بھی پمپ لگوا کے دیے آپ نے پانی کے. جی جی تو یہ ساری چیزوں میں کوئی فنڈنگ وغیرہ آپ کے پاس آ رہی تھی؟ کیسے کر رہے تھے آپ سارا کچھ؟ اس کے بارے میں بتائیں. یا کوئی دوست وغیرہ ساتھ تھے؟ جی بالکل. یہ اپنا ندیم صاحب بڑی اپنا مزیدار بات ہے. وہ اس لیے کہ میں جو کچھ بھی کر رہا تھا خود ہی کر رہا تھا. صحیح، ماشاء اللہ. تو اس میں ایسا ہے کہ جب کچھ عرصہ گزرا تو پھر اس کے ساتھ میرے کوئی اپنا بھائی دوست احباب انہوں نے پھر تعاون شروع کیا کام کو دیکھتے ہوئے کہ یہ ٹھیک ہے. تو کہہ لیں کہ شروع میں تو ایسے اکیلے ہی تھا. تو ابھی ماشاءاللہ ہمارا کچھ دوست احباب ہیں جو ساتھ تعاون کر رہے ہیں. اچھا، اس کی کوئی باڈی وغیرہ بھی تشکیل دی ہے؟ اس کا کوئی نام وغیرہ پراپر کرتے ہوئے کوئی رجسٹریشن؟ بالکل ہاں جی. ابھی ہم نے نام تو پہلے سوچا ہوا تھا لیکن فائنل ابھی کیا ہے جو کہ ویوا ویلفیئر فاؤنڈیشن کے نام سے. صحیح ہے. تو اس کا اللہ کا شکر ہے جو بھی پروسیس ہے اس کے پیپر ورک کا وہ مکمل ہو گیا ہے. تو اب انشاءاللہ ہم مکمل طور پہ کہہ لیں کہ ہم ریڈی ہیں. بینک اکاؤنٹ بھی تیار ہے. اگر کوئی دوست احباب یعنی کہ فنڈ یا ڈونیشن دینا چاہتے ہیں تو وہ ویب سائٹ پہ ہمارا اکاؤنٹ موجود ہے. اچھا، اس کا ٹیکنیکل جو معاملات ہیں، ویب سائٹ پیجز وغیرہ، وہ بھی ریڈی؟ ادھر سے وہ بھی ریڈنگ ہے جس میں واٹس اپ، فیس بک، انسٹاگرام اور یوٹیوب اس کے اوپر ہمارا یہ بالکل ایکٹیو ہے. تو انشاءاللہ ہماری عنقریب جو بھی ویوا ویلفیئر فاؤنڈیشن کی ایکٹیویٹی ہوں گی وہ انشاءاللہ اس کے اوپر آپ لوگ دیکھ سکیں گے. اور جی انشاءاللہ جو بھی ہمارا ہوگا انشاءاللہ. بہت شکریہ سر آپ کا ٹائم دینے کا. آپ نے اتنا قیمتی سر، ٹائم ہمیں دیا. اور ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ویوا ویلفیئر فاؤنڈیشن خدمت خلق کے لیے سرگرم عمل ہے، اور اس کی پوری جو ایگزیکٹو باڈی ہے وہ کمپلیٹ ہے. سارے لوگ بڑی محنت کے ساتھ لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں، اور اس کے 3 دسترخوان جو ہیں وہ آن ہو چکے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے جو پیجز وغیرہ ہیں واٹس ایپ کے، یوٹیوب کے اور فیس بک کے، یہ ساری چیزیں بھی عنقریب آپ کے سامنے آئیں گی. آپ لوگ ان کے جو کارکردگی ہے اس کی ویڈیوز وغیرہ، فوٹیج وغیرہ سارا کچھ دیکھ سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ اس کی ویب سائٹ جو ہے وہ بھی کمپلیٹ ہے. کوئی بھی بندہ فاؤنڈیشن میں کسی بھی طرح کی فنڈنگ کرنا چاہتا ہو تو بینک اکاؤنٹ جو ہیں وہ ویب سائٹ پہ ایڈ ہیں. اس کے علاوہ مرکزی دفتر کے جو نمبرز ہوتے ہیں وہ بھی ایڈ ہیں. کوئی بندہ اگر ممبرشپ لینا چاہتا ہے تو وہ بھی رابطہ کر سکتا ہے. اب اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.